बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम कैपिटल लाइव विद अनीका। मैं हूं आपके साथ अनीका निसार। नाज़रीन, पाकिस्तानी सियासत के उतार चढ़ाव मजीद इंटरेस्टिंग होते हुए नजर आ रहे हैं। ऐसा लगता है कि जैसे पाकिस्तान के अंदर एक तरफ ऑपोजिशन हुकूमत से लड़ रही है, तो दूसरी तरफ हुकूमत हुकूमत से लड़ती हुई नजर आ रही है। जहांगीर खान तरीन साहब, वो जहांगीर खान तरीन साहब जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रूहे रवा भी समझे जाते थे, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जान भी समझे जाते थे, आज उनको अपने लिए जो लड़ाई करनी पड़ी है, तगदो करनी पड़ी है, वो बड़ी वाज़ेह तौर पर नुमाया होकर सामने आ रही है। एक तरफ पहले भी जिस टाइम पर ये हुकूमत नई बनी थी, उसी टाइम पर भी ये सोचा जाता था कि एक ग्रुप शाह महमूद कुरैशी का है, एक ग्रुप जो है वो जहांगीर खान तरीन का है। और आज कुछ कहीं ना कहीं से ऐसी झलक दोबारा नजर आई। किस चीज में नजर आई? शाह महमूद कुरैशी साहब ने क्या फरमाया, सुनिएगा। आप ये तसव्वुर कीजिए कि जरा फलाने ने कुछ कह दिया, 4 एमएनए 4 एमपीए बिगड़ गए, ये हो गया। कोई नहीं बिगड़ेगा। जो बल्ले के निशान पर इमरान खान के बलबोते पर टिकट लेकर आया है, लाइन खींच दो, या इधर हो जाओ या उधर हो जाओ। ये तीतर बटेर नहीं चलेगा। और ये तहरीक इंसाफ के कारकुनों का, ये तहरीक इंसाफ के कारकुनों का पैगाम है। और डट जाएं, परवाह ना करें। इज्जत अल्लाह देता है, इक़्तिदार वो देता है। किसी ने उड़ा के हुमा नहीं बिठा दी। 22 साल की जद्दोजहद है, और उस जद्दोजहद की पासदारी के लिए आपका कारकुन, आपका नजरियाती कारकुन आपके साथ है। सादा जरूर होगा जनूबी पंजाब का तबका, समझ तरफ ये, दूसरी तरफ ऐसा लगता है कि सियासत के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, वैसे तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर ही बहुत सारे लोग काटने को तैयार हैं, लेकिन दूसरी तरफ मरियम नवाज साहिबा भी एक्टिव हो गई। वो कहती है हमें हुकूमत नहीं चाहिए, इमरान खान साहब को हुकूमत पूरी करने दें, हुकूमत पूरी करेंगे तो फिर लोगों को पता चलेगा कि उन्होंने किया क्या है। अब ये मरियम नवाज साहिबा पहले जो कहा करती थी कि हम तो इमरान खान साहब को गिराना चाहते हैं, उनकी हुकूमत गिराएंगे, जो सिलेक्टेड का वर्ड यूज करते हुए वो कहती थी कि सिलेक्टेड को लेकर आए हैं वो हुकूमत गिराएं, बहुत सारी इस तरह की गुफ्तगू हुआ करती थी। लेकिन अब क्या हुआ कि पासा पलट गया। दूसरी तरफ हम बात करेंगे आज के एक और बहुत अहम मौजू के हवाले से। पाकिस्तान के अंदर कोरोना वायरस की सिचुएशन काबू से बाहर होती जा रही है। बहुत सारे शहरों के अंदर वेंटिलेटर्स की कैपेसिटी 90% फुल हो चुकी है। कोरोना वायरस से बेशतर अमवात जो हो रही हैं वो 50 साल से ऊपर के लोगों की हो रही हैं। आज असद उमर साहब ने यह भी फरमाया कि 40 साल से ऊपर के लोगों की वैक्सीनेशन के लिए रजिस्ट्रेशन शुरू हो जाएगी। लेकिन आज DGISPR की प्रेस ब्रीफिंग में हुई, जहां तमाम के तमाम कोरोना वायरस से लड़ने के लिए इस्तेमाल किए जा रहे हैं, बुरुए काल लेकर आए जा रहे हैं, वहां SOPs को फॉलो करने के लिए फौज का साथ लिया जा रहा है। उन्होंने क्या फरमाया, सुनिएगा। सतह पर लेफ्टिनेंट कर्नल की सरबराही में आर्मी ट्रुप्स सिविल इंतजामिया की मदद के लिए पहुंच चुके हैं। पाकिस्तान आर्मी ट्रुप्स की तैनाती का बुनियादी मकसद सिविल हुकूमत और लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज की मुआवनत है। पाकिस्तान आर्मी ने इस डिप्लॉयमेंट के दौरान भी पिछली मरतबा की तरह किसी किस्म का इंटरनल सिक्योरिटी अलाउंस क्लेम ना करने का फैसला किया है। तमाम सूबाई एपेक्स कमेटियों की मीटिंग्स हफ्ते में एक दिन होंगी, जिनमें मजमूई सूरत हाल का, ख़ासकर हाई पॉजिटिविटी रेशो एरियाज़ का बिलखसूस जायज़ा लिया जाएगा और इस हवाले से हिकमत अमली तरतीब दी जाएगी। एहतियाती तदाबीर पर अमल दरामद ही इस वबा के ख़िलाफ़ एक मौसर रिस्पॉन्स। ऐसे तो पाकिस्तान में हर ही मसले में, हर ही मुश्किल के अंदर पाक फौज ने हमेशा पाकिस्तानी कौम का साथ दिया, चाहे वो जलजला हो, चाहे वो सैलाबी सूरत हाल हो, या फिर कोरोना वायरस की सूरत हाल हो। अब SOPs की इम्प्लीमेंटेशन के लिए भी पाक फौज मैदान में उतर आई है और अवाम यकीनन पाक फौज की बात को एक अहमियत भी देते हैं। लेकिन इसके साथ साथ इंतजामिया का पाक फौज के साथ ताउन करना और ऑफ कोर्स इंतजामिया के साथ मिलकर पाक फौज का SOPs को फॉलो कराना अब जिम्मेदारी हमारे कंधों पर, यानी मेरे, आपके, अवाम के कंधों पर डालता है कि क्या हम अपनों को बचाने को तैयार हैं या नहीं। इसी हवाले से बात करेंगे। मेरे साथ जो मेहमान मौजूद होंगे मैं उनका तारुफ करवा दूं। जनरल मुस्तफा साहब हमारे साथ मौजूद हैं लाहौर से, बहुत शुक्रिया जनरल साहब आपने हमें ज्वाइन किया। नजीर लगारी साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, बहुत शुक्रिया नजीर लगारी साहब आपने हमें ज्वाइन किया। प्रोग्राम के आखिर में आदिल अब्बासी हमें ज्वाइन करेंगे, उनका भी बहुत शुक्रिया। अभी ब्रेक की तरफ जाएंगे, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, अपने पहले मौजू यानी सियासत के हवाले से गुफ्तगू करेंगे। सी यू आफ्टर द ब्रेक।
बैक आप ब्रेक पे जाने से पहले दो शॉट्स मैंने आपको मुख्तलिफ सुनाए. अभी पहले सबसे पहले पाकिस्तान की सियासत के हवाले से बात करते हैं. जनरल साहब, मैं आपकी तरफ ही आऊंगी. एक तरफ जहांगीर खान तरीन साहब और उनके शिकवे और उनके 40 एमएनए इकट्ठे करने के क्लेम्स विच आर वेरी वेरी मैसिव क्लेम्स. दूसरी तरफ शाह महमूद कुरैशी साहब कहते हैं होता कुछ नहीं है, 22 साल की मेहनत है, किसी ने उठा के थोड़ी बिठा दी है. जहांगीर खान तरीन साहब की तरफ इशारा लग रहा था उनका. ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए ऑपोजिशन कम है जो आपस में लड़ने लग गए हैं लोग. ये को आज का झगड़ा थोड़ा ही है इनका. ये तो जब से तहरीक इंसाफ थोड़ी सी होश में आई है 2010-2011 से जारी है, क्योंकि ना तो कुरैशी साहब ना ही तरीन साहब, ये दोनों ओरिजिनली पीटीआई के तो है नहीं है. और इन दोनों की बहुत बड़ी खूबी ये है कि जब ये when they see something on the rise, तो होते हैं वहाँ पे बैठ के. ये तो आइडियोलॉजिकली अगर आप बात करते हैं तो दोनों की आइडियोलॉजिकल मोरिंग ऐसी है नहीं है कि वन शुड रियली गेट अपसेट कि ये कुछ कर जाएंगे. नंबर 2, दोनों शख्सियात बहुत मोहतरम है, बड़ी अपनी इज्जत रखती हैं हमने, लेकिन दोनों नंबर 1 की सलाहियत दोनों में मुझे नजर नहीं आई कम से कम के जो कैन स्टेप अप देयर on the plate and face everything जो चाहिए इनके लिए. They are good number 2s और very good number 2s. अब number 2s की लड़ाई में ये कुछ तो expected था और हुआ. कुछ अर्सा लग रहा था कि तरीन साहब आउट हो गए हैं, लेकिन दोबारा वापस आ गए हैं. अभी एक और चीज़ भी जो मेरी अपनी अंडरस्टैंडिंग है, जो मैं ये देखता हूँ इनके जो लोग हैं, शायद तरीन साहब के साथ हैं या वही साहब के साथ हैं, इन दोनों के साथ जो हजरात हैं, इनमें से जो प्योरली पीटीआई थॉरब्रेड पीटीआई हैं वो कम हैं लोग. ये आप नोट कीजिएगा. ये सारे वो हैं जो दूसरी पार्टियों से जब देखा कि इमरान खान साहब की पार्टी चल रही है, कुछ तो वाकई समझ के आए कि वाकई इमरान खान साहब जो तब्दीली की बात कर रहे हैं वाकई जेन्युइन है, इनके साथ मिलना चाहिए. और कुछ लोग थे ख्याल ये था कि शायद इमरान खान साहब का दौराने वाला के साथ मिल गए. तो इनमें से बहुत कम ऐसे लोग होंगे व्हेन द हीट इज ऑन और बिल्कुल अगर बच गया तो कोई साथ खड़े रहेंगे. ये आजकल की बातें आप देख लीजिए, इख्तिदार को छोड़ना या रिजाइन कर देना या निकल जाना बहुत कम लोग, बहुत मुश्किल काम है. आपने देख लिया पीडीएम ने बड़े दावे किए, वो भी पीछे हट गई. तो ये मेरा नहीं ख्याल कि ये कहीं जाएगा, ये ठीक जबड़ रहेगी. इसमें इमरान खान साहब की एक और नाकामी भी नजर आती है कि तमाम तर इख्तियारात के बावजूद वो अपनी पार्टी को अपने कंट्रोल में नहीं कर सके. और पार्टी के अंदर जो ये मुख्तलिफ किस्म के धड़े तमाम पार्टियों में होते हैं कि खुल के इनका सामने आ जाना, ये उनके कंट्रोल की जो कमजोरी है वो सामने जाहिर करता है. बाकी गवर्नेंस में जो हालात तो है ही हैं, लेकिन ये भी एक मसला है जो इमरान खान साहब को बहुत पहले हल करना चाहिए था. लेकिन अब इस फेसिंग इट राइट अप स्क्वायर, देखिए क्या करते हैं वो. अभी वो जिन बोतल से बाहर निकल आया जनरल साहब. लेकिन नज़ीर लगारी साहब, जनरल साहब ने एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात कही कि इमरान खान साहब की ये फेलियर है कि उनकी जमात के अंदर ये जो इख्तलाफ है वो इतना खुलकर सामने आया. वी नो कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जब हुकूमत थी तो उस टाइम पर भी फॉरवर्ड ब्लॉक की बातें हो रही थी. कोई 15-20 के करीब एमएनएज एमपीएज तब भी थे जो कि इधर उधर होने की कोशिश कर रहे थे. अब भी हो रहा है. लेकिन क्या ये लड़ाई इस तरह से खुलकर मीडिया के सामने या पब्लिक के सामने आनी चाहिए थी, कंसिडरिंग कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वो जमात है जो पहली दफा इख्तिदार में आई है, तो एक एटलीस्ट फसाद मेंटेन करना, ये बहुत ताकत यगानगत के साथ यकजहती के साथ चल रहे हैं, वो जरूरी नहीं था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए? बहुत जरूरी था कि सियासी जमातों के अंदर इस्तेहकाम होने चाहिए, लोगों को पार्टी के अंदर जमकर काम करने का मौका मिलना चाहिए, लोगों को आज़ादाना सियासत करनी चाहिए, लोगों को जो मैन्युफैक्चर्ड इंजीनियर्ड किस्म की पॉलिटिक्स में नहीं होना चाहिए, उनको एक मुकम्मल तौर पर पार्टी के पूरे खलूस के साथ, पूरी कमिटमेंट के साथ, पूरे डेडिकेशन के साथ पार्टियों के साथ खड़े रहना चाहिए. और पार्टियों को भी लोगों के साथ जो है वो ऐसा रवैया अख्तियार नहीं करना चाहिए कि लोगों को भागना पड़ जाए. बाज़ दफ़ा होते हैं, एक दौर था जब नज़रियाती इख्तिलाफ़ात का दौर था, तो हमने देखा था बड़े बड़े टॉवरिंग फिगर जो है वो एक ऐसे ज़माने में जब कोई सोच भी नहीं सकता था. जनाब महमूद अली कसूरी ने जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब के इक़्तिदार के दूसरे साल जो है अभी आइन नहीं बन पाया था, तो उस वक्त उन्होंने छोड़ दिया था. फिर आगे चलकर जो है ये पार्टी के वाइस चेयरमैन थे, फिर पार्टी के सेक्रेटरी जनरल थे जे रहीम साहब, वो पार्टी को छोड़कर चले गए थे. और बिल्कुल जब बहरान के दिन थे भुट्टो साहब के और मूवमेंट चल रही थी
PNA کی این اس وقت جو ہے ڈاکٹر مبشر حسین سیکرٹری جنرل تھے وہ چھوڑ کر چلے گئے تھے, اور پھر اس کے بعد یہ بھی ہوا تھا کہ ڈپٹی سیکرٹری جنرل خورشید حسن میر تھے وہ بھی چلے گئے تھے. تو پارٹیوں میں لوگوں کے آنے جانے کا سلسلہ جاری رہتا ہے, اور یہ اس وقت جو ہے ہم تو موقع پرستی کی سیاست کے دور میں ہیں کہ یہاں پر جو لوگ بھی آتے ہیں زیادہ تر مواقع کی تلاش میں آتے ہیں. وہ زمانہ تھا جب نظریاتی سیاست ان آڈ ریئری سینس کسی ایک شخص پر, محمود علی قصوری پر, جے رحیم پر, خورشید حسن میر پر, اب کسی بھی شخص پر آپ داغ نہیں لگا سکتے, نشان نہیں لگا سکتے کہ وہ کسی بھی صورت میں کرپٹ تھے یا موقع پرست تھے یا لوٹنے والے تھے. کچھ بھی نہیں تھا, یہ سارے کے سارے انتہائی باوقار لوگ تھے اور سیاست کا بڑا نام تھے. اور خود ذوالفقار علی بھٹو پر ان کے دشمن بھی کسی قسم کی خرابی کا الزام نہیں لگاتے, کرپشن کا الزام نہیں لگاتے. ان کے اوپر سب سے بڑا الزام یہ ہوتا ہے کہ اتھارٹیرین تھے. تو ان کے اوپر جو یہ ہوتا ہے, اس کے علاوہ اب جو موجودہ صورتحال ہے, ایک دانشور نے کہا ہے کہ تاریخ اپنے آپ کو دہراتی ہے, پہلے ٹریجڈی کے انداز میں اور بعد میں کامیڈی آ رہی ہے, بالکل کامیڈی کے انداز میں. انٹرسٹنگ. اچھا, ایک طرف تو جلال صاحب یہ سچویشن ہے جس کے بارے میں آپ نے بھی کہا یہ برقرار ہے, اور یہ انتخابات سے پہلے سے معاملہ چل رہا تھا, یہ ٹگ آف وار بٹوین شاہ محمود قریشی صاحب اینڈ جہانگیر خان ترین صاحب. کبھی کوئی جیت جاتا, کبھی کوئی جیت جاتا, بیچ میں ایک آدھے اور بھی امپورٹنٹ پاکستان تحریک انصاف کی شخصیت آ جاتے. لیکن ایک طرف پی ڈی ایم یہ کہتی تھی کہ جی عمران خان صاحب کو گرا دیں اور ان کی حکومت ختم کر دیں, اور اس کے لیے ہم لانگ مارچ بھی کریں گے, استعفے بھی دیں گے, پتہ نہیں کیا کیا کریں گے. اب مریم صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ جی ڈائس کر لی ہے, اب تو ان کو حکومت کمپلیٹ کرنے دیں, حکومت کمپلیٹ کریں گے تو ناکامی ان کی سامنے آئے گی. یہ پلٹا کیسا ہے, یہ آل آف اے سڈن چینج ہوئی ہے سچویشن, یا آپ کو کچھ نظر آ رہا تھا معاملہ ہوتے ہوئے, یا پی ڈی ایم کچھ کر نہیں سکی تو اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے؟ دیکھیے, دہراتے ہوئے بات برا بھی لگتا ہے, لیکن جب سے یہ پی ڈی ایم عارض وجود میں آئی ہے, کم از کم مجھے کبھی کوئی شک نہیں تھا کہ یہ بیل منڈے نہیں چڑھے گی. وہ اس لیے کہ ان کے آپس میں جو ان کی کنٹراڈکشن ہے ودن دی پارٹیز, بٹوین دی پارٹیز, تو وہ آپ دیکھ لیں کوئی کسی پہ اعتبار کرنے کو راضی نہیں ہے. آپ دیکھیے جو ان کو لیڈ کر رہے ہیں مولانا فضل الرحمان صاحب, ان پہ بھی کوئی اعتبار کرنے کو راضی نہیں, کیونکہ ان کا ٹریک ریکارڈ بھی اتنا کچھ شائننگ نہیں ہے کہ لوگ ان کے ساتھ مل کے بیٹھ جائیں گے, سمجھیں گے کہ ہم ٹھیک ہے, مولانا صاحب آخری دم تک لڑنے کے لیے تیار ہوں گے. جب یہ MMA کا دور تھا اور یہ حکومت میں تھے KP میں, اس وقت مرحوم قاضی صاحب کے سربراہی میں یہ فیصلہ ہوا تھا کہ ہم جنرل مشرف کی حکومت گرانے کے لیے ہم استعفے دے دیں گے. وہ فیصلہ ہو گیا MMA کا, جماعت اسلامی والوں نے استعفے دے دیا, فضل الرحمان صاحب اپوزیشن لیڈر بن کے بیٹھے رہے, انجوائے کرتے رہے لائف. تو میرا کہنے کا مقصد یہ کہ ان کا یہ مقصد تھا, پیس پارٹی کے اپنے ایشوز ہیں, وہ کیسے نون لیگ کے ساتھ مل کے, آلریڈی دیکھیے پنجاب میں پیس پارٹی کا صفایا ہو گیا, چند شخصیات ٹھیک ہے وہ برائے نام رہ گئی ہیں. سیاسی طور پر پیس پارٹی کا جو وجود تھا پنجاب میں, جو گڑھ تھا اس کا فرینکلی, ذوالفقار علی بھٹو کو لیڈر تو پنجاب نے بنایا تھا, سندھ نے اون کر لیا اس کو. اب اگر پیس پارٹی کا وجود یہاں پہ ختم ہو گیا, پھر دوبارہ اگر وہ نون لیگ کی کشتی میں ہی بیٹھ جائیں گے تو ان کا تو اگر چانس تو پھر دوبارہ رہے گا نہیں ان کا کوئی بھی. نون لیگ کا مسئلے ہیں. لیٹس بی آنسٹ, کیا پاکستان پیپلز پارٹی کا پنجاب میں کوئی چانس ہے بھی؟ او نو, بالکل اس نہیں ہے. میں کہہ رہا ہوں اگر کوئی تھا ان کا چانس, کوئی تھوڑا بہت تھا, تو وہ ہاؤ وڈ دے اسپائر اٹ. نون لیگ کا اپنا مسئلہ ایک بڑا سنجیدہ ہے. نون لیگ کنفرنٹیشن کی سیاست کرنے والی پارٹی نہیں ہے. انہوں نے آج تک لڑ کے کچھ نہیں لیا, یہ لڑ کے اپنے مقام پر کھڑے نہیں رہے, چاہے نواز شریف صاحب ہوں چاہے کوئی اور اس پارٹی میں. ہمیشہ انہوں نے اپنا پریشر بلڈ اپ کر کے اپنے مفادات حاصل کیے ہیں, اس کے بعد پھر دوبارہ دیکھتے رہے کیا ہوگا اس میں. یہ تاریخ ہے, یہ میں تو خود تاریخ نہیں گھڑ رہا اس میں. تو اس لیے مجھے پہلے دن سے یہ مطلب یقین تو خیر بڑی مشکل کہنا, مجھے یہ کبھی گھبراہٹ نہیں تھی کہ پی ڈی ایم کہیں چلی جائے گی, کچھ کر لے گی پی ڈی ایم. اب آہستہ جب حقیقت سامنے آئی ہے, مریم بی بی کو پتا چلا ہے کہ پریکٹیکل جو پالیٹکس ہے اس میں بہت ساری چیزیں ہیں جو آپ کو غور کرنا پڑتا ہے. جذبات ایک طرف, اپنا غصہ ایک طرف, جو فیصلے سیاست میں کرنے پڑتے ہیں آپ کو بڑی آگے سوچ کے, بڑے حالات کو دیکھ کے کرنے پڑتے ہیں. ابھی تک کوئی جذباتی نوجوان
یہ جو پی ایم ایل این کا موقف سامنے آیا ہے مجھے یاد پڑتا ہے بڑے انیشلی جب پاکستان تحریک انصاف حکومت میں آئی تھی تو اس ٹائم پہ مشاہد اللہ خان صاحب حیات تھے. ان سے میں نے پوچھا تھا تو انہوں نے, کیونکہ سوا سال گزر گیا تھا اور میں نے کہا تھا کہ آپ لوگ تو کہتے تھے کہ یہ حکومت سلیکٹڈ ہے تو آپ گرانے کے لیے کچھ کر کیوں نہیں رہے, تو انہوں نے فرمایا تھا کہ یہ حکومت اپنے ہی وزن تلے گرے گی, ہمیں کچھ کرنے کی ضرورت نہیں, ان کو کرنے دیں گے. پھر بیچ میں کنفرنٹیشن کی سیاست کی بات آ گئی اور اب پھر وہی شروع والا منطق جو پاکستان پی ایم ایل این کا, پاکستان مسلم لیگ نون کا تھا, وہی دوبارہ سامنے آ گیا ہے. Why this change, نذیر لغاری صاحب؟ یا تو آپ یہ ڈیسائیڈ کر لیں کہ حکومت کو 5 سال مکمل کرنے دیں یا پھر ڈیسائیڈ کر لیں کہ نہیں کرنے دینے مکمل. یہ بیچ میں کیوں پاکستان مسلم لیگ نون کنفیوزڈ ہے؟ یہ دودھ میں آدھا پو مہنگنیاں ڈالنی ہیں تاکہ جو ہے دودھ کھانے کے لیے اچھا نہ لگے, پینے کے لیے اچھا نہ لگے. یہ ایک تو یہ ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جب سپٹمبر 2020 میں انہوں نے فائنینشیل مانیٹرنگ بل کو جس طرح سے پاس کروایا تھا اور جس طرح سے انہوں نے جان بوجھ کر ایک حکومت کو اسپیس دیا تھا اپنے 14 ارکان کو غائب کر کے کہ وہ جو ہے حکومت اس سے پاس کرا لے وہ فائنینشیل مانیٹرنگ بل, تو ورنہ نہ ہوتا. اور اگر یہ 14 ممبران غائب نہ ہوتے, اگر وہ بل ناکام ہو جاتا تو حکومت اسی دن گر جاتی اور ان کو جو ہے نئے سسٹم میں آنا پڑتا, خود حکومت سنبھالنی پڑتی, جس کے لیے یہ تیار نہیں تھے. پھر انہوں نے کیا کیا, انہوں نے سوچا کہ اب کیا کریں, ہماری تو ساکھ جو ہے خراب ہو گئی ہے. ہم نے ایک بل ان سے منظور کروا لیا حکومت کا. حکومت اس پوزیشن میں نہیں تھی, نہ اس کی سینٹ میں اکثریت تھی اور جوائنٹ سیشن بلانا پڑا تھا. جوائنٹ سیشن میں جو ہے وہ ان کے جو ہے وہ ارکان کی تعداد کم تھی کیونکہ سینٹ میں اپوزیشن زیادہ تھی. 14 ارکان کا فرق پڑ رہا تھا تو اپوزیشن کے 14 ارکان غائب ہو گئے تھے تاکہ یہ بل آسانی سے پاس ہو جائے. پھر ان کو ماسز میں اپنا چہرہ دکھانا تھا تو یہ بڑے غصے میں ناراض ہو کر کے حکومت گرا رہے ہیں. اور ہمارا بیانیہ یہ ہے کہ ہم عمران خان کو جو ہے وہ اس سال کے ختم ہونے سے پہلے ان کی حکومت ختم کر دیں گے. پھر جلسے شروع ہو گئے, گجرانوالہ کا جلسہ, کراچی کا جلسہ, کوئٹہ کا جلسہ, پشاور کا جلسہ, ملتان کا جلسہ, لاہور کا جلسہ, جلسے پہ جلسہ. اور جلسے کا مقصد یہ تھا کہ ماسٹرز کو کہیں یار ہم ان کے مخالف ہیں, ان کے حق میں نہیں ہیں, ان کے ساتھ نہیں ہیں, لیکن ہاں قانون پاس کروا دیں گے. جس طرح سے 2020 میں اوائل میں یعنی جنوری میں ہی انہوں نے کہہ دیا تھا, تو ڈیل تو وہاں ہوئی تھی جب یہ ملک سے باہر چلے گئے. پھر انہوں نے جو آرمی ایکٹ میں امینڈمنٹ کو فوراً مان لیا تھا. نواز شریف صاحب نے کہا تھا کہ دیر بھی نہیں کرو, فوراً منظور کرو. پیچھے سے زرداری صاحب نے اس کو منظور کر لیا تھا. تو لوگوں کو تو یہ پتہ لگ رہا تھا کہ یہ مل کر کھیل رہے ہیں. اور اس میں جو فائنینشیل مانیٹرنگ بل تھا اس میں تو انہوں نے صاف طور پر ظاہر کر دیا کہ گرتی ہوئی حکومت کو انہوں نے سنبھال دیا تھا. اگر وہ پاس نہ کر پاتی تو حکومت گر جاتی. تو یہ ایک ایسی صورتحال تھی جس کے بعد انہوں نے ماسٹرز میں جانا تھا, بتانا تھا کہ جی ہم نے کچھ نہیں کیا. اب یہ ساری بات گزشتہ روز کھل کر سامنے آ گئی ہے جب مریم نواز نے کہا ہے کہ جو وہ دسمبر کی تاریخ, جنوری کی تاریخ, آر یا پار, ادھر ادھر, ختم, وہ تاریخیں دیتی تھی. اب انہوں نے کہا ہے کہ ہم تو چاہتے ہیں کہ حکومت 5 سال پورے کرے. تو ٹھیک ہے, اب ان کی اب اس لائن پر آ گئے ہیں. میرے خیال میں 2 سال تک یہ بیان جی انیکا تو بیسیکلی وہ بالکل آپ درست فرما رہے ہیں. اتنے عرصے تک جو موقف بنایا تھا, بلڈ کیا تھا, ہو گیا. ابھی ہم بریک کی طرف جاؤں گی. بریک کے بعد دوسرے ٹاپک کی طرف بڑھے. نذیر لغاری صاحب آپ کا بہت شکریہ, آپ نے جوائن کیا اینڈ یو گیو یور انسائٹ آن دی پولیٹیکل میٹرز ایز ویل. بریک کی طرف جانے کے بعد واپس آئیں گے, اس کے بعد پھر بات کریں گے کرونا وائرس کے حوالے سے. بریک پہ جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے پاکستانی سیاست کے حوالے سے. اب ذرا آگے بڑھتے ہیں. ہماری سیاست کے اندر ہی ہر بار ہر چیز کا مورد الزام پاکستان کی افواج کو ٹھہرا دیا جاتا ہے, لیکن پھر جب پاکستانیوں کو ضرورت پڑتی ہے, چاہے وہ سیلاب ہو, چاہے وہ زلزلے ہوں, اور اب کرونا وائرس کے SOPs کی امپلیمنٹیشن, یعنی اس سے پہلے مینجمنٹ NCOC کے ذریعے تو ہو ہی رہی تھی, لیکن SOPs کی امپلیمنٹیشن تک ہمیں ضرورت پڑتی ہے. آج DGI SPR نے جو فرمایا تھوڑی دیر پہلے میں نے آپ کو ابتدائی میں وہ سنایا, پاکستان کے اندر فی الحال 570 افراد وینٹس کے اوپر ہیں, 4300 افراد جو ہے وہ کرٹیکل کیئر کے اوپر ہے. بہت سارے شہروں کے اندر 90% سے زیادہ وینٹس آکیوپائڈ ہیں. ناٹ جسٹ دیٹ, 23 مارچ یعنی آج سے 3 دن پہلے پاکستان میں کووڈ کی وجہ سے ایک دن کے اندر سب سے زیادہ اموات واقع ہوئی 157.
टोटल अमवात 17,180 से ऊपर हो चुकी हैं, तकरीबन 87 के करीब 17,187। आदिल अब्बासी भी हमारे साथ मौजूद हैं। आदिल, हम लोगों के यहाँ स्पेशली सियासत में सबसे पहला जो इल्जाम लगाया जाता है किसी भी गलती का, वो पाक फौज पे लगा दिया जाता है, लेकिन आपने नोट किया होगा पाकिस्तान की आवाम का कनेक्शन टूटता नहीं है अफवाज से, क्योंकि हम देखते हैं कि सैलाब हो, जलजला हो, कोविड हो, एनसीओसी की बात हो जाए या कोविड की अब एसओपी की इम्प्लीमेंटेशन की बात हो जाए, हर जगह फौज की जरूरत पड़ती है। क्या अब वक्त नहीं आ गया कि सियासत की बेसिस पर और सियासत अपनी कारकर्दगी की बेसिस के ऊपर की जाए, बजाय ये कि इदारों की तरफ इधर उधर आवाज बुलंद करने की? देखें आइडियली स्पीकिंग तो इदारों के ऊपर अटैक नहीं होना चाहिए। पॉलिटिकल पार्टीज को चाहिए कि वो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी करें जो उनकी एक जमहूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। और अगर जो एक पास्ट है हमारा, एक हिस्ट्री है जिसकी वजह से शायद इंस्टीट्यूशंस का नाम निकल आता है, उन पर कोई बात हो जाती है, तनकीद हो जाती है, लेकिन इसका ये मतलब हरगिज नहीं है कि सियासी जमातें या हुकूमतें जो हैं वो अपनी जिम्मेदारियों से बरी जिम्मा हो जाएं। ब्लेम गेम आप खेलते रहें, 70 साल होता रहा है, 70 साल और खेलते रहें, वक्त गुजर जाएगा। लेकिन ये रियलाइज करने की जरूरत है कि इस वक्त पाकिस्तान में सीरियस क्राइसिस है। तो जो सीरियस क्राइसिस है वो इकोनॉमिक क्राइसिस भी हमें पता है, हमारी इंस्टीट्यूशंस की वीकनेसेस भी हैं हमें पता है, हमारी पॉलिटिकल पार्टीज में डेमोक्रेसी, रियल डेमोक्रेसी का ना होना भी हमें पता है, हमारा ओवरऑल सिस्टम ही जो है अनफॉर्चुनेटली वो ग्रो नहीं कर रहा, वो स्टैग्नेंट हो गई हैं चीज़ें, जो एक सोसाइटी के अंदर बड़ा अनफॉर्चुनेटली आई वुड से कि प्रॉब्लम क्रिएट करती हैं या डिजास्टर होता है, और हमारे यहाँ कई जगहों पे हुआ भी है। अब जहाँ तक आपने ये बात की है कि फौज को बुला लेना, मेरा ख्याल है एक बाइंडिंग फोर्स है। पाकिस्तान आर्मी जो है वो मुल्क में, हम सब जानते हैं किसी भी क्राइसिस के अंदर जो है वो, चाहे वो फ्लड हो, अर्थक्वेक हो या जिस तरह का क्राइसिस हो, तो पाकिस्तान आर्मी आती है। और अगर मेरा ख्याल है कोई हुकूमतें ना भी चाहें सिविल एड अगर सपोर्ट लेना ना भी चाहें, तो भी मेरा ख्याल है फौज की कोशिश या ख्वाहिश ये होती है कि हम आकर जो है वो सपोर्ट करें, क्योंकि मुल्क तो बहरहाल अपना है। और उसके लिए अगर कोई इदारे नहीं कर पा रहे होते तो फिर ज़ाहिर है आगे आकर फौज को ही देखना पड़ता है। लेकिन कैपेसिटी बिल्डिंग होनी चाहिए, आपको जो है जरूरत ना पड़े, वो जो स्पेस क्रिएट होती है उसको पुर करने की कोशिश करते हैं। आदिल, मैं आपके पॉइंट को आगे बढ़ाऊंगी और आपकी तरफ ही आऊंगी, उसके बाद मैं जनरल साहब की तरफ भी जाना चाहूंगी। आपने फरमाया कि जब भी कोई मुसीबत आती है तो एक स्पेस क्रिएट होती है, और वो जो स्पेस होती है उसको किसी ना किसी ने तो पुर करना ही होता है। तो फिर ऑब्वियसली बिकॉज पीपल आर इन क्राइसिस एंड यू कैन नॉट लीव योर नेशन इन क्राइसिस। अभी यहाँ कोविड की एसओपीज पे इम्प्लीमेंटेशन ना होना, ये जहां कैपेसिटी बिल्डिंग का कसूर हो सकता है, जहां इंतजामिया का कसूर हो सकता है, जहां हुकूमत का कसूर हो सकता है, वहां हमारे अवाम, मैं आप बहुत सारे हमारे लोग जितने भी ग्रास रूट लेवल के लोग हैं, क्या हम भी हुकूमत की बात अंडरस्टैंड करने की कोशिश कर रहे हैं कि एसओपीज की इम्प्लीमेंटेशन कितनी, पर्सनल एक्सपीरियंस जो आप देख रहे हैं इधर उधर, क्या लोग सीरियसली ले रहे हैं कोरोना वायरस को? देखिए ये बात दुरुस्त है कि पाकिस्तान में भी लोग उस तरीके से जिसको जो दावा करते हैं कि हमें ही। आपने मुझसे पूछा नहीं का? जी आदिल आप आइए, उसके बाद मैं जनरल साहब की तरफ। जी मैं ये कह रहा हूँ, ये बात दुरुस्त है कि पाकिस्तान में भी लोग इसको उस तरह संजीदा नहीं ले रहे जिस तरीके से संजीदा लेना चाहिए। और हमने दुनिया में भी देखा है, बड़े डेवलप्ड कंट्रीज के अंदर भी लापरवाही बरती गई और उसके बाद वहां पर भी क्राइसिस आया। आप देखें इंग्लैंड में भी शुरू में लोग इस तरह केयर नहीं कर रहे थे, और फिर वो जब स्प्रेड हुआ फिर स्ट्रिक्ट लॉकडाउन हुए और उसके बाद इम्प्लीमेंटेशन करवाई गई तो लोगों को रोका गया। वो अमेरिका में भी स्ट्रिक्ट इम्प्लीमेंटेशन हुई, इंग्लैंड में आर्मी फौज को तलब किया गया, अमेरिका में जो है वो सपोर्ट मांगी गई। तो अगर हमारे यहाँ भी स्ट्रिक्ट लॉकडाउन हो जाते शुरू में तो शायद लोगों को ये रियलाइज होता कि ये बड़ी सीरियस थ्रेट है। लेकिन चूंकि हमारे यहाँ पार्शियल लॉकडाउन था, स्मार्ट लॉकडाउन था, ठीक है, ये गवर्नमेंट है उसकी राय है कि उनको लगता है कि अगर आपने मईशत चलानी है तो आपको स्मार्ट लॉकडाउन, ये जो भी लॉकडाउन उन्होंने किया वो करना चाहिए था उनको। लेकिन लोगों ने शायद इस वजह से भी सीरियस नहीं लिया कि हमारे यहाँ उस तरह स्ट्रिक्ट लॉकडाउन नहीं हुए जिस तरह होने चाहिए थे। लोग अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेते हैं, ये बात सच है। लोगों को भी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी चाहिए। लेकिन मुझे एक बात बता दें आप कि जब आप ये एक बहुत अच्छी बात है, मसाजिद के अंदर भी एसओपीज को फॉलो करवाया गया, बहुत अच्छी बात है कि आपने मजहबी तबके को एंगेज करके उनको समझाया, वो भी किसी हद तक उन्होंने आपके साथ कोऑपरेट किया।
لیکن جب آپ کے ہاں خود آپ کی ایلیٹ جو ہے ملک کی وہ بھی جو ہے وہ اپنی پارٹیز کر رہی ہو, ایکٹیویٹیز کر رہی ہوں, تو پھر دیگر لوگوں کو آپ کیسے سمجھائیں گے جب آپ کے وزیر ماسک نہ پہن رہے ہوں, جب سیاسی جماعتوں کے سربراہان ماسک نہ پہن رہے ہوں, جب وہ مذاق سمجھ رہے ہوں, مجمع جلسے کر رہے ہوں, باقاعدہ الیکشنز ہو رہے ہوں, اس کے اندر بھیڑ چال جمع ہوئی بھی ہو, تو وہ تو اپنے جو ہے وہ جو لیڈرز ہیں انہیں کو فالو کریں گے نا جی. تو ویری ویلڈ پوائنٹ ایکچولی, میں جلال صاحب کی طرف بھی یہی پوائنٹ لے کر جانا چاہوں گی. جب وہ مذہبی طبقہ ہو یا پھر سیاسی طبقہ ہو یا عام آدمی ہو, وہ اپنے لیڈرز کی طرف دیکھتا ہے. اور ہمارے یہاں لوگوں نے جب تک سنجیدہ نہیں لیا, جب تک کورونا ہمارے لیڈرز کو خود نہیں ہو گیا یا پھر ہماری ایلیٹ کو خود نہیں ہو گیا, تب تک جو ہے وہ اس کو فار گرانٹیڈ ہی لیا گیا, اسی طرح معاملہ چلتا رہا. اچھا جنرل صاحب یہاں مسئلہ ہم لوگوں نے شروع سے ٹاپ سے لے کر باٹم تک دیکھا. وزیر اعظم صاحب ماسک نہیں پہنتے تھے. وزیر اعظم صاحب کو جب کووڈ بھی ہو گیا تو اس کے بعد بھی, چاہے وہ ویل وینٹیلیٹڈ کمرہ ہو, چاہے ڈسٹینس بہت زیادہ ہو, یا واٹ ایور دا کیسز, انہوں نے تب بھی میٹنگ کی. یہ چیز ایک بڑا نیگیٹو میسج بھیجتی ہے. اور اس کے بعد پھر obviously انتظامیہ کے ہاتھوں سے بھی چیزیں نکل جاتی ہیں جب آپ کی پولیٹیکل ایلیٹ اس طرح سے بہیو کر رہی ہو. کیا آپ کی نظر میں اگر پولیٹیکل ایلیٹ خود ایک مثال بن جاتی, ایک ایگزامپل بن جاتی ایس او پیز کو فالو کرنے کی, تو آج ہم لوگوں کو اتنے اسٹرکٹ میجرز یا اتنے ڈیسپریٹ میجرز لینے پڑ رہے ہوتے ایس او پیز کی امپلیمنٹیشن کے لیے کہ ہمیں فوج بھی بلانی پڑے مدد کے لیے؟ دیکھیے, جب مجھے انٹرپٹ کیا عادل عباسی نے, میں ایگزیکٹلی یہی بات کر رہا تھا کہ جس کو لیڈرشپ کو یہ ساری اونرشپ لے کے میدان میں آنا چاہیے تھا, وہ تو جلسے کرتے رہی, وہ تو مذاق اڑاتی رہی کہ ہمیں منع کیا جا رہا ہے. اگر آپ کو یاد ہے جیسے دونوں پہ تھے پی ڈی ایم کے, حکومت نے کئی دفعہ ان سے کہا بھی, انہوں نے کہا نہیں ہمیں تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا اس سے. نہیں جیل صاحب, حکومت کے اپنے جلسے بھی تو چل رہے تھے اس ٹائم پر. اب میں اس طرف آ رہا ہوں نا, حکومت نے اوپر سے جو تھے چار چاند لگا دی, خود وہ جلسے کرتے رہے. پھر پرائم منسٹر کا حساب نے مثال دی, جتنے ہمارے وزراء تھے ان سے بہت کم, جب تک خود افیکٹ نہیں ہوئے انہوں نے کسی قسم کوئی وہ پریکاشن لینا ضروری نہیں سمجھا. تو ایک عام آدمی یہی کہہ رہا تھا کہ کیا ان کو نہیں ہوگا کورونا, اگر یہ سارے ایس او پی فالو نہیں کر رہے تو مجھے کیوں ہوگا اس چیز کا. ایک تو یہ ایلیمنٹ ہے. دوسرا دیر از اے کائنڈ آف فیٹیلٹی, جو ہمارا ایٹیچیوڈ ہے بڑا فیٹلسٹک ہے کہ جو قبر میں آنی چیز قبر میں ہم نے گزار دینی, رات کو چلے جائیں گے. دیٹ از فائن, اٹ ہیز ٹو ہیپن, لیکن خدا کے لیے کچھ عقل کا استعمال بھی تو ضروری ہے نا کسی جگہ پہ. اور جس میں ہمارے دین نے سب نے ہمیں تعلیم بھی ہمیں یہی ہے کہ آپ سوچئے سمجھ کے غور فکر کر کے کام آگے چلیے. اس پہ تو لگاتار ہمارا جو ایمفیسس ہونا چاہیے تھا وہ بھی نہیں تھا. پھر پیچھے آپ دیکھا کہ ٹوڈ دی اینڈ آف لاسٹ ایئر سب چیزیں لوگ ریلیکس کر گئے, بالکل سب کچھ کھول دیا ہم نے, went back to pre-COVID era. تو اس کے بعد اب دوبارہ جب آپ عوام سے کہہ رہے تو عوام اس کو بلیو نہیں کر رہی. بہرحال اب بھی فوج کو لے آئے ہیں بیچ میں, فوج کو نہیں آنا چاہیے تھا کیونکہ فوج بھی افیکٹ ہوگی اس سے. لیکن جب ملک کی ضروریات کا مسئلہ ہے, ملک کے عوام کی صحت کا مسئلہ ہے, تو فوج کو لے آئے ہیں. کوئی اور آپشن نہیں ہے. حکومت کو. جان صاحب تھینک یو سو مچ, وقت ختم ہو گیا. وی وڈ ہیو کنٹینیوڈ اٹ, ہم کسی اور دن بھی اس کو ڈسکس کریں گے. عادل عباسی تھینک یو سو مچ. اس سے پہلے نذیر لغاری صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود تھے. فوج ایک ایسا ادارہ تھا جہاں میں نے پرسنلی بھی نوٹ کیا کہ شدید ایس او پیز کو فالو کیا جا رہا تھا, اسٹرکٹلی فالو کیا جا رہا تھا. اب آف کورس فوج بھی آئے گی فرنٹ لائن کے اوپر اور ایس او پیز کی امپلیمنٹیشن کرائے گی, تو فوج کے اندر کورونا پھیلنے کے چانسز بھی بڑھ جائیں گے. پاکستان کی عوام کے لیے کرائسس مینجمنٹ کے لیے انہوں نے قدم بڑھایا, وی اپریشیٹ دیٹ, لیکن یہ خدشہ بھی موجود ہے جس کی طرف جینو صاحب نے بھی اشارہ کیا. مجھے اجازت دیجیے, اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.